बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। तारीख में सबसे ज्यादा किसी सियासी रहनुमा या कायद के ऊपर मुकदमात बनाने से बात जो है वो नहीं बनी, फिर उसकी किरदार कुशी के ऊपर जाने से भी बात नहीं बनी, फिर हत्ता कि इस हद तक जाया गया कि उनके निकाह को ही फासिद करार दिलवाया गया तो बात नहीं बनी। पाकिस्तान के लोगों ने उसको कबूल नहीं किया। अब एक नई खबर है, और वो नई खबर क्या है? नई खबर ये है जी, अब जो बहुत सारी चीजें नहीं हुई तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने का दावा किया जा रहा है। खैर, ये दावा कुछ नया नहीं है। उसमें जो फैसल वावडा है वो काफी दिनों से कह रहे हैं कि जी बहुत जल्द एक फॉरवर्ड ब्लॉक बनेगा और जो पुराने लोग हैं वो इकट्ठे होंगे। तो अब इस बारे में शाहिद मेतला एक जर्नलिस्ट हैं और उन्होंने एक दावा किया है। उनके मुताबिक जो क्या कहते हैं कि उनका जी ईद के फौरी बाद तहरीक इंसाफ के अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है। इब्तदाई तौर पर 12 लोग होंगे और रियाज फितियाना सरबराही करेंगे। मजमूई तौर पे 36 लोग हो सकते हैं। अब इसका मतलब यह हुआ कि जो बात फैसल वावडा काफी दिनों से कह रहे हैं, अब जर्नलिस्ट शाहिद मेतला ने खबर ब्रेक की है, तो अब इससे अंदाजा लगा लीजिए कि ये फॉरवर्ड ब्लॉक कैसे बन रहा है या कौन इसको बनाने के पीछे होगा। नंबर 1, अब रियाज फितियाना को लेके 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से बहुत सारी बातें उस वक्त हुई, उनके बहुत सारी चीजें आई और ये अब जो है वो अगर उसको करते हैं, एक तो उसके ऊपर रियाज फितियाना का अपना बयान आना चाहिए। एक बात, चले वो बयान नहीं भी देते तो ईद तो कोई दूर नहीं है, रमजान मुबारक शुरू होने वाला महीना, सवा महीना की टोटल बात है, तो ये अंदाजा हो जाएगा। अब सवाल ये है कि अगर ये सब करने के बाद भी इमरान खान ना टूटे, अब फिर अगली बात ये है कि इसमें कौन कौन लोग शामिल हो सकते हैं फॉरवर्ड ब्लॉक में। क्या उसमें सिटिंग लोग हैं जो कौमी असम्बली में है, मसलन क्या उसमें शेर अफजल मरवत भी शामिल होंगे, क्या जो दीगर लोग हैं वो भी शामिल होंगे? तो ये एक बड़ी वो सूरत हाल। जिन लोगों ने 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से ये होता रहा कि उन्होंने दूसरी तरफ लाइन मिला ली थी या पैसे पकड़ लिए थे या वो लाइन से हट गए थे तहरीक इंसाफ की, क्या वो उसमें शामिल होंगे? एक सवाल तो ये भी है। फिर एक सवाल ये भी है कि अगर ये फॉरवर्ड ब्लॉक बन भी जाता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को या इमरान खान को उससे क्या नुकसान या फायदा होगा? क्या इमरान खान की स्ट्रेंथ कौमी असेंबली और सूबाई असेंबलियों में बैठे हुए एमएनएस और एमपीएस हैं, या फिर इमरान खान की जो स्ट्रेंथ है वो पाकिस्तान की अवाम है? मैं एक मिसाल देना चाहता हूं कि आप ये देखिए कि खैबर पख्तूनख्वा में आपकी हुकूमत है, वो कितनी बाइख्तियार हुकूमत है कि अपने वजीर आला को भी वो उसको प्रोटेक्ट नहीं कर सकती या उसके कहने के ऊपर एफआईआर नहीं कर सकती। तो उससे आपको अंदाजा हो जाता है और इमरान खान को इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और एक और बात, ये जो लोग सारे के सारे असेंबलियों में पहुंचे हुए हैं या जो फॉरवर्ड ब्लॉक बना भी लेंगे, उनमें से कितने अपना वोट लेके पहुंचे हैं? उनका फर्क ये था कि उनके ऊपर इमरान खान का हाथ था और वो जीत गए। तो इमरान खान का हाथ नहीं होगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वो जो इमरान खान के मुकाबले में जिन पे हाथ रखेंगे वो बड़े नाम बन जाएंगे। मैं उसकी कुछ प्रैक्टिकल मिसालें दे सकता हूं। उसकी एक मिसाल हमने देखा कि आपने पंजाब में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी बुनियादी तौर पे पीटीआई के फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया था ना, उसका क्या नतीजा निकला? क्या पाकिस्तान के और पंजाब के लोगों में उन्हें पजीराई मिली? बिल्कुल भी नहीं मिली। एक बात। दूसरी बात, आपने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा में आपने पीटीआई पार्लियामेंटेरियन लेके आए थे, वो क्या थी? वो भी फॉरवर्ड ब्लॉक था। क्या नतीजा निकला? क्या लोगों में पजीराई मिली? नहीं मिली। तो क्या इस बार मिल सकती है? सवाल ही पैदा नहीं होता। पाकिस्तान की सियासत में एक नई चीज ये है, हर वो शख्स जो पार्टी छोड़ के इधर उधर जाता है, लोग उसको कबूल नहीं करते, चाहे वो किसी भी जमात के साथ हो। उसके लिए जो लफ्ज इस्तेमाल किए जाते हैं वो आप जानते ही हैं, उनको क्या कुछ कहा जाता है। तो मेरे ख्याल से ये उसको आप जो कोशिश या काविश है वो आप कह लीजिए, और उसको लेके जो क्या कहना चाहिए कि उससे मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसा रिजल्ट जो है वो निकल सकता है जिससे आप कहें कि देखें जी ओ हो इमरान खान टूट गए, पीटीआई टूट गए। कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। यहां पे सबसे खूबसूरत बात यह है कि जो पार्टी के लीडर इमरान खान है और उनका जो वोटर है, जो सपोर्टर है, जो उनकी सपोर्ट बेस है, वो डायरेक्टली कनेक्टेड है। अगर आज इमरान खान कहें कल जलसा करना है
اور علی امین گنڈا پور کہیں یا کوئی بھی عالیہ حمزہ کہیں، کوئی بھی نام لے لینا میں جن کی ذمہ داری ہے، جنید اکبر کہیں کہ کل جلسہ نہیں کرنا، لوگ نہیں مانیں گے، لوگ پہنچیں گے. لوگ عمران خان کی بات کو مانتے ہیں، کسی اور کی بات کو نہیں مانتے. تو اس سے کوئی میرا خیال ہے فرق نہیں پڑتا. ایسے ایک کوشش اور بھی کی گئی ہے ایسی، میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آج جنگ اخبار کے اندر انصار عباسی صاحب کی سٹوری یہ ہے کہ جی 9 مئی 2023 کو جو معاملات ہیں اس کے اوپر اس وقت کی نگران حکومت نے کمیٹی بنائی تھی، اور اس کمیٹی کے حوالے سے جو رپورٹ آئی ہے یا اس میں ان اپنے ذرائع سے جو خبر انہوں نے دی ہے کہ اس کمیٹی کی رپورٹ کے اندر جو چودھری پرویز الہی ہیں اور جو شاہ محمود قریشی ہیں ان کے نام شامل نہیں ہے. یعنی ان کے اوپر یہ الزام عائد کیا گیا ہے، باقی جو لوگ ہیں، لیکن ان 2 لوگوں کے اوپر جو ہے، حالانکہ وہ خود بیچارے مقدمات میں نامزد ہیں. اس وقت بھی جی ایچ کیو حملہ کیس اور باقی لاہور میں جو کیسز ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب اس کو بھگت رہے ہیں. لیکن کمیٹی، اب اس کا خاص ذرا ٹائم دیکھیے گا، اس کا خاص مقصد کیا ہے، سب کچھ کیا ہے. اور شاہ محمود قریشی کا نام نہیں ہے، ان کے صاحبزادے زین قریشی کا نام ہے. اب یہ بھی ایک کوشش ہے کہ تحریک انصاف کے اندر وہ تفریق ڈالنے کی یا ایک تاثر دینے کی، جس طرح آپ پہلے بھی شاہ محمود قریشی کے اوپر شک و شبہات کرتے رہے، لیکن وہ شخص دلیری کے ساتھ، بہادری کے ساتھ آج کے دن تک جیل میں کھڑا. کیا مشکل ہے؟ ایک پریس کانفرنس کرنی ہے نا، ایک سٹیٹمنٹ عمران خان کے خلاف دینی ہے، تو قریشی صاحب کل باہر ہو جائیں گے. اور سب جانتے ہیں وہ اس دن کراچی میں اپنی اہلیہ کے ساتھ تھے، لیکن آپ نے 9 مئی کے کیسز ان میں ڈال دیا، لیکن وہ نہیں ہلے. میرا خیال ہے کہ تحریک انصاف کو اگر مگر کے بغیر اپنے اس بندے کے اوپر اب کوئی سوال ہی نہیں کرنا چاہیے کہ آپ ان کی وفاداری پہ، ان کی دیانتداری پہ اور ان کی اس کے اوپر. نمبر 1. نمبر 2، چودھری پرویز الہی کو لے کے بھی ایسے ہی شکوک و شبہات پیدا کیے جاتے رہے. چودھری برادران کے حوالے سے ایون اسمبلیاں جب توڑنے کی باری آئی، بہت ساری بات آئی. ان کی عمر دیکھیں، اور اس شخص نے اپنا گھر توڑوا لیا. ٹھیک ہے وہ خاموش ہے، وہ جو بھی حالات ہیں، عمران خان کو اس کا علم ہوگا، لیکن ان کی دیانتداری اور عمران خان کے ساتھ وفاداری کے اوپر چودھری برادران جو مونس الہی صاحب ہے یا پرویز الہی صاحب ہے، آگے ان کی فیملی کے جیسے ایمان طاہر صاحبہ ہے، باسمہ ریاض صاحبہ ہے، وہ سب لوگ کھڑے ہیں، وہ نہیں ہٹے. تو یہ تو انتہائی بے وقوفی اور بد دیانتی ہوگی اگر کوئی کہے کہ آپ جو ہے وہ جی ان کے نام نہیں ہیں تو خیر کوئی پتہ نہیں کیا اس میں ہو گیا. یہ ان کی طرف سے تو درار ڈالنے کی کوشش ہو سکتی ہے، لیکن ان کی طرف سے کم از کم میرا خیال ہے اب وہ ابہام دور ہو جانا چاہیے. اور ابہام تھا بھی نہیں، وہ ایک سو کالڈ قسم کے لوگ ہوتے ہیں، وہ اس قسم کی حرکتیں یا چیزیں جو ہیں وہ کرتے رہتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ عمران خان کی اور تحریک انصاف کی اور ان لوگوں کی بھی کامیابی یہی ہے کہ ان لوگوں نے اپنے کسی نے کہا نا کہ ایون اب تو جاوید ہاشمی کو شاہ محمود قریشی اور ان کی فیملی پہ رشک آتا ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں میں نے تو کبھی ان کو جیلوں کی سیاست کرتے نہیں دیکھا. اور چودھری برادران نے بھی ہمیشہ اس قسم کی پالیٹکس نہیں کی، اور اس بار انہوں نے کر کے اپنے سارے کے سارے ان کا قد، ان کا مقام بالکل الگ ہو گیا پہلے سے. اچھا پھر آپ جانتے ہیں لمز والا جو کچھ ہوا، لمز میں نے آپ کو رپورٹ ایکچوئل دی تھی جو میرے پاس میرے ذرائع کی خبر تھی. اب اطلاعات یہ ہے کہ جس چینل کے اوپر بیٹھ کے شاید مطلع صاحب نے وہ جو کالے چینل والا لوگو والا خبر بریک کی، وہیں پہ ایک مزمل سہروردی ہیں جو ARY جو ہم نیوز کے اوپر شو کرتے ہیں، تو انہوں نے یہ فرمایا کہ جناب آرمی چیف جناب عاصم منیر نے تمام جو کمانڈنگ آفیسرز ہیں ان کو ہدایات دی ہیں کہ آپ یونیورسٹیز میں جائیں اور نوجوانوں کے سوالات کے جوابات دیں، اور DG ISPR اگلے ہفتے دوبارہ جائیں گے. ان کا جی لمز کے باہر جو ہوا، کیا اس خوف سے فوج نوجوانوں سے ڈائلاگ ختم کر دے؟ یعنی اب خبر اس میں یہ ہے کہ کمانڈنگ آفیسرز کو کہا گیا ہے کہ آپ یونیورسٹیز میں جائیں، انٹریکٹ کریں اسٹوڈنٹس کو، ان کے سوالوں کے جواب دیں. اور اس سلسلے میں بتایا گیا کہ اس ہفتے DG ISPR لمز گئے تھے تو اگلے ہفتے وہ دوبارہ جائیں گے. اب کون سی یونیورسٹی میں کہاں جائیں گے وہ ابھی اطلاعات نہیں ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.